Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will discuss about reforms of Bhutto era. तो पिछले वीडियो में हमने अयूब खान के एरा में जो इवेंट्स हुए थे, जो इनके अचीवमेंट्स थे, वो डिस्कस किए, कैसे उनकी डाउनफॉल हुई वो डिस्कस किया। ठीक है, सो आज हम इस वीडियो में फोकस करेंगे अयूब खान के रिफॉर्म्स पर, ठीक है, जो उन्होंने अपने दौर हुकूमत में किया हुआ था। So without wasting any time, let's get start the topic. अयूब खान की जो पॉलिसी थी, जो प्रोग्राम था, वो बेसिकली किस पर बेस कर रहा था? जो रिफॉर्म्स के हवाले से था, वो सोशलिज्म पर बेस्ड करता था। ठीक है, क्योंकि अयूब खान का जो रिफॉर्म्स थे, अगर दोनों में डिफरेंस की बात की जाए, कंपैरिजन की जाए, तो दोनों में जो मेजर डिफरेंस था वो ये था कि अयूब के जो रिफॉर्म्स थे वो कैपिटलिज्म पर बेस्ड करते थे, जबकि भुट्टो के रिफॉर्म्स सोशलिज्म पर बेस्ड करते थे। ठीक है, सो जो मेन स्टेप था अयूब खान के रिफॉर्म्स में अबाउट दी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, वो ये था कि उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया और वो था द एडॉप्टेशन ऑफ दी प्रोसेस ऑफ नेशनलिज्म। ठीक है, उन्होंने नेशनलिज्म के थ्रू मुल्क के हालात को बेहतर बनाने की कोशिश की, और इनके पीछे जो मेन मकसद था वो ये था कि अयूब के टाइम में जो हाल दो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ था, इकोनॉमी बूस्ट हुई थी, बट एक ख़राबी उनमें क्या थी कि वो जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी वो सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेंट्रेट कर रही थी अमंग दी फ्यू बिग फैमिलीज। ठीक है, सिर्फ चंद बड़े बिग फैमिलीज थे जो कि उनसे फ़ायदा उठा रहे थे, जबकि बाकी जो अवाम थी वो उनसे महरूम थे। सो उस चीज़ को एलिमिनेट करने के लिए भुट्टो क्या करते हैं, वो नेशनलिज्म की प्रोसेस को या पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करते हैं ताकि जो सोसाइटी में डिस्ट्रीब्यूशनल इनइक्वालिटीज़ है उनको रिमूव किया जा सके। क्लियर? नेक्स्ट रिफॉर्म है इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स। इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स के हवाले से अगर बात की जाए तो भुट्टो ने इस हवाले से 3 फेजेस में नेशनलाइजेशन की थी। सो जो फर्स्ट फेज था उसमें उन्होंने क्या किया कि जो तमाम बेसिक इंडस्ट्रीज थे, जैसा कि आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज हुए, केमिकल, सीमेंट, बेसिक मेटल, हैवी इंजीनियरिंग, मोटर व्हीकल असेंबली and manufacture, heavy electric industries and public utilities like oil and gas refining etc. उन तमाम इंडस्ट्रीज को क्या किए, नेशनलाइज कर लिए। और ये प्रोसेस उन्होंने कब किया हुआ था? इन द ईयर 1972। क्लियर? इसके बाद भुट्टो ने क्या किया, सेकंड फेज शुरू किया, जिसमें उन्होंने कॉटन, शुगर, वेजिटेबल ऑयल एक्सेट्रा की इंडस्ट्रीज को नेशनलाइज किया इन द ईयर 1973। क्लियर? नेक्स्ट जो उनकी रिफॉर्म थी वो थी अबाउट दी लैंड रिफॉर्म्स। एज यू पीपल नो कि हमारी जो कंट्री है वो एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, और तकरीबन 65% जो इनकम है, जो इनपुट है, वो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर से आता है। सो भुट्टो ने ये सोचा कि अगर एग्रीकल्चर सेक्टर में रिफॉर्म्स लाए जाए, उनको बेहतर बनाया जाए, तो मुल्क जो है वो बेहतरी की तरफ जा सकती है। सो लाइक अयूब खान ने भी क्या किया, भुट्टो ने भी जो लैंड होल्डिंग थी या लैंड ओनरशिप थी उन पर लिमिटेशन रख दी। ठीक है, लिमिटेशन कैसे रख दी कि जो अयूब खान थे उन्होंने 500 एकड़ इरिगेटेड लैंड और 1000 जो थी वो अनइरिगेटेड लैंड की लिमिट रख दी। तो भुट्टो ने क्या किया, 500 को रिड्यूस करके 150 एकड़ कर दिया गया कि अब एक वडेरा, एक जागीरदार 150 एकड़ तक जमीन को ओन कर सकता है। वाइल जो अनइरिगेटेड लैंड थी 1000, उनकी लिमिटेशन मजीद कम कर दी और वो 300 पर रख दी। ठीक है, कि अनइरिगेटेड लैंड की ओनरशिप वो 300 तक रख सकते हैं। सो इस रिफॉर्म के पीछे जो भुट्टो थे उनका बेसिक जो पर्पस था, जो ऑब्जेक्टिव था, वो ये था दैट द प्रोडक्शन ऑफ मोर फूड एंड फाइबर एंड टू प्रोवाइड रॉ मटेरियल टू द इंडस्ट्रीज। क्लियर?
اس کے علاوہ ایوب خان نے جو یہ ریفارمز کیے ہوئے تھے، لینڈ ریفارمز، یہ مارچ 1972 میں کیے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، بٹ 1977 میں بھٹو نے اس میں مزید کمی کر دی، ٹھیک ہے، 150 سے کیا کر دیا، 100 ایکڑ پر لمیٹیشن رکھ دی، جبکہ نون ایریگیٹڈ لینڈ 300 سے کم کر کے 200 کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ فار دا سیکیورٹی آف ٹیننٹس، ان کے لیے بھی بھٹو نے کچھ لاز کو انٹروڈیوس کر دیے، اور ان ٹیننٹس کو کیا کر دیا گیا، رائٹس آف پرچیز کی اتھارٹی یا کہہ لے کہ رائٹ دیا گیا، کہ مینس اگر فار ایگزامپل کوئی وڈیرا اپنا لینڈ فروخت کرنا چاہے تو پہلے حق کس کا ہوگا، وہ ایک ٹیننٹ کا ہوگا، ایک کسان کا ہوگا، ایک اجارہ دار کا ہوگا۔ تو کچھ ایسے ریفارمز بھٹو نے لینڈ کے حوالے سے کی تھی۔ نیکسٹ ریفارمز ہے لیبر ریفارم۔ سو ڈیورنگ دا بھٹو رجیم لیبر کی طرف اسپیشل اٹینشن دیا گیا، کیونکہ بہت زیادہ جو ٹریڈ یونینز تھے ان میں اضافہ کر دیا گیا، تقریباً 4452 ٹریڈ یونینز تھے 1972 میں، تو ان کو بڑھا کے 8611 ٹریڈ یونین کر دیے گئے اپ ٹو 1976۔ اس کے علاوہ لیبر لیجسلیشن اور انٹروڈیوس ہو گئی، جیسا کہ ہوا میڈیکل کوریج ان کو دیا جانے لگا، کمپنسیشن فار دا انجریز ایٹ ورک، کہ اگر کام کے دوران ان کو انجریز لگ جاتی ہے تو اس سچویشن میں ان کو کمپنسیٹ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہر مزدور کے ایک بچے کو مفت تعلیم دی جائے گی، یہ تمام چیزیں کمپلسری قرار دی گئی۔ اس کے علاوہ نیو رولز بھی اناؤنس کیے گئے اباؤٹ دی لیبر، جیسا کہ ان کو بونس بھی دیں گے، کمپنسیشن بھی دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ریٹائرمنٹ اینڈ گریڈوٹی کے بارے میں بھی نیو اناؤنسمنٹ کر دی گئی۔ مینز دیٹ کہ بھٹو کے رجیم میں ان کو بہت زیادہ اٹینشن، اسپیشل اٹینشن دی گئی تھی۔ نیکسٹ ہے ایجوکیشنل ریفارمز۔ ایجوکیشنل ریفارمز کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ڈیورنگ بھٹو ایرا جو پرائمری ایجوکیشن تھی وہ فری کر دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ 2,76,000 لٹریسی سینٹر کو اسٹیبلش کیے گئے تھے، نیو ٹیچرز کو ریکروٹ کیے گئے تھے، ریکروٹمنٹ ان کی ہوئی تھی ایک ٹریننگ انسٹیٹیوشن سے، نیو اسکولز بنے تھے۔ اس کے علاوہ سیکنڈری لیول پر 700 یونٹس فار دی ٹیچنگ اینڈ فار دا ٹیچنگ آف سائنس ور اسٹیبلشڈ۔ اس کے علاوہ تمام جو پرائیویٹ اسکول تھے وہ نیشنلائز کیے گئے تھے۔ اسکولز کے پیچھے ان کی نیشنلائزیشن کا مقصد جو تھا وہ یہ تھا کہ پرائیویٹ اور گورنمنٹ کے درمیان جو ڈسکرپینسی ہے ان کو ختم کیا جا سکے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بھٹو نے یونیورسٹیز پر بھی بہت زیادہ فوکس کیا ہوا تھا ان کے رجیم میں۔ قائد اعظم یونیورسٹی، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد میں اسٹیبلش ہوئی تھی 1974 میں۔ اس کے علاوہ گومل یونیورسٹی ڈیرہ اسماعیل خان وہ بھی 1973 میں اسٹیبلش ہوئی تھی۔ نیکسٹ ہے بینکنگ ریفارم۔ سو دا نیکسٹ میجر اسٹیپ ان نیشنلائزیشن ٹک پلیس آن 1 جنوری 1974، جس میں بھٹو نے تمام جو بینکس تھے، جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز تھے، جو انشورنس کمپنیاں تھیں، ان کو نیشنلائز کر دیا تھا۔ جو لائف انشورنس بزنس تھا ان کو بھی نیشنلائز کیا تھا 19 مارچ 1972 کو۔ So this was all about the reforms of the Zulfikar Ali Bhutto. Hope you guys will understand this. Stay tuned, keep watching, and if you like my video, do subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you for watching my video. Allah